वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे हैं हेल्दी लाइफस्टाइल की। समझ ये आती है कि अपने आप से इतनी मोहब्बत तो करनी पड़ेगी कि अपने ऊपर भी थोड़ा सा इन्वेस्ट करें। ये ना हो कि हम मोहब्बतें इतनी बांटते रहें कि हम अपने लिए कुछ भी जमा ना कर सकें। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर साकिब रशीद, जो कि कैलिफोर्निया में हैं और वो एडिक्शन के एक्सपर्ट हैं। और उनसे हमने जानने की कोशिश की है कि अमेरिका में एक बहुत सक्सेसफुल प्रोग्राम है जिसका नाम है अल्कोहल एनोनिमस। उसकी सक्सेस की वजूहात क्या हैं और वो कैसे काम कर रहा है, आइए चल के हम जानते हैं। आज मैं आपसे अल्कोहलिक एनोनिमस के बारे में कुछ बात करूंगा। उसके समझने के लिए उसकी जो तारीख है उसमें जाना ज़रूरी है। मूवमेंट जो है तकरीबन 84 साल पहले शुरू हुई थी, जिसमें कि दो आदमियों का मेन कैरेक्टर है। सबसे ज़रूरी और सबसे इम्पोर्टेंट आदमी है वो बिल विल्सन है, जो कि वॉल स्ट्रीट पे ब्रोकर था और अल्कोहलिक था, और उसने बहुत अटैम्प्ट्स की थी अल्कोहल को छोड़ने की, लेकिन वो कामयाब नहीं हो रहा था। और उसकी बैंक्रप्सी और माली हालात की प्रॉब्लम्स की वजह से जब उसने ट्रैवल किया ओहायो में, एक्रन के अंदर, वो एक डॉक्टर से मिला जिसका नाम था डॉक्टर बॉब के नाम से जाता है, लेकिन रॉबर्ट स्मिथ। डॉक्टर स्मिथ जो था वो भी एक अल्कोहलिक था, एक सर्जन था, और वो अल्कोहल के बगैर फंक्शन नहीं कर सकता था। ये जब दोनों मिले तो इन्होंने मिल के ये महसूस किया, बिल विल्सन ने, कि मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी जो सी है वो अल्कोहलिज्म में गुजारी है, जिसकी वजह से उसकी जो पर्सनल रिलेशनशिप्स हैं, नौकरी वगैरह है, वो सब ख़राब हुई है और उसकी ज़िंदगी जो सी है वो बिल्कुल यूजलेस है। तो जब उसने रिकवर किया ऑक्सफोर्ड ग्रुप के साथ, जो कि एक पहली एंटिटी थी जो फेथ बेस्ड कॉन्सेप्ट के ऊपर अल्कोहल से बचने के तरीके बताती थी, तो उसने ये अपना एक मिशन बनाया कि मैंने अपनी ज़िंदगी जो है उसको इस चीज़ में गुजारना है कि मैंने जिस चीज़ से सफ़र किया है उससे दूसरे लोग सफ़र ना करें। तो आहिस्ता आहिस्ता बिल विल्सन ने डॉक्टर बॉब को मदद की अल्कोहल छोड़ने में, और एक दो या तीन नहीं बल्कि दर्जनों अटैम्प्ट के बाद उन्होंने ये फील किया कि एक ख़ास प्रोसेस है जिसके तहत एक आदमी जो है वो अल्कोहलिक बनता है, और एक प्रोसेस है जिसके थ्रू वो छोड़ता है। और उसके बाद उन्होंने तकरीबन 6 महीने की मेहनत के बाद एक और आदमी को अल्कोहलिज्म से बचाया, जो कि ऑलमोस्ट अपने डेथ बेड पे था। 6 महीने के अंदर उन्होंने तकरीबन 100 आदमी इस मूवमेंट के अंदर शामिल किए, और उनको उसके बाद पैसों की कमी हुई, तो उन्होंने कहा कि हम एक किताब लिखेंगे और इस किताब को हम आगे प्रोपेगेट करेंगे। तो उसमें सवाल ये था कि आखिर किस चीज़ को प्रोपेगेट करेंगे अगर ये किताब लिखी जाएगी। तो उन्होंने, ये जितने भी लोग थे ये सारे बैठे, इनकी मीटिंग हुई और इन्होंने डिफ़ाइन किया कि ये जो जितने भी स्टेप्स इन्होंने अभी तक यूज़ किए हैं लोगों को ठीक करने के लिए उनको यूटिलाइज करेंगे। तो बिल विल्सन को जब ये आखिरी दफ़ा अस्पताल में दाखिल हुआ था और कामयाब नहीं हो रहा था अपनी मूवमेंट में लोगों को बताने के लिए कि अल्कोहल से कैसे छुटकारा पाया जाए, तो उसको डॉक्टर ने ये कहा कि तुम मज़हब को पीछे रखो, क्योंकि जितने भी लोग किसी भी नशे और में मुब्तला होते हैं तो वो मज़हब और खुदा से दूर भागते हैं। तो उसने इस चीज़ को ज़रा पीछे रखा, और पहले उसने बेसिकली इसके अंदर मज़हब और फ़िलासफ़ी को कंबाइन करके एक कॉन्सेप्ट प्रोड्यूस किया। तो ये जब सारा ग्रुप बैठा सोचने के लिए कि हमने क्या कॉन्सेप्ट प्रोड्यूस करना है और क्या चीज़ काम करती है लोगों को अल्कोहल से निजात दिलाने के लिए, तो उनको कोई प्रॉपर तरीका पता नहीं था कि ये कैसे होता है। अल्टीमेटली बिल विल्सन ने एक अलग कमरे में अकेले बैठ के अपने कुछ सालों का एक्सपीरियंस डॉक्यूमेंट किया, और फिर उनको पॉइंट्स बनाए, और उसने 12 पॉइंट्स और 12 स्टेप्स को लेके गया। और वो कहता है खुद ये है कि ये 12 स्टेप्स उसने बनाए, और 12वें पे वो इसलिए रुक गया कि हज़रत ईसा के जो थे वो 12 अपोस्टल्स थे या उनके दोस्त थे या हवारी थे, तो इसलिए उसने 12 स्टेप्स के उसके ऊपर रखा। और तकरीबन जो 12 स्टेप्स हैं उसमें आप ये देखेंगे कि 80% जो है कॉन्सेप्ट को ये एम्फसाइज किया जाता है कि हायर पावर से या अल्लाह से मदद मांगी जाए। पहले उसने वर्ड गॉड यूज़ किया था, लेकिन उसके बाद उन्होंने कहा कि हायर पावर को ऐड किया जाए, क्योंकि कुछ ऐसे लोग हैं
جو کہ اس گروپ کے خدا میں یقین نہیں رکھتے، اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو خدا میں یقین نہیں رکھتے. تو اس لیے ایک ہائر پاور کو سامنے رکھنا ضروری ہے. پھر ان کو یہ سوال آیا کہ وہ کیا نام اس چیز کا یوز کریں. اس جو گروپ بنایا ہے، پہلے انہوں نے کہا کہ اگر ہم بل اینڈ باب موومنٹ کریں گے تو وہ بڑا ایک اسپیسیفک گروپ کا نام بن جاتا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ دا وے آؤٹ ہے. انہوں نے چیک کیا تو پتا چلا کہ تقریباً 10-11 اور کمپنی جنہوں نے وے آؤٹ رکھا تھا. پھر انہوں نے نام رکھا 100 مین. سوال یہ نکلا کہ اگر ایک عورت آ گئی تو اس کا کیا بنے گا، اس کو بھی انہوں نے ڈراپ کر دیا. تو ایک الکوہولک تھا جس کو وہ ٹھیک کرنا چاہ رہے تھے، تو اس نے باتوں کے دوران انانیمس الکوہولک یا انانیمس الکوہول کا ورڈ یوز کیا. تو ان کو نام پسند آیا ہے. تو الٹیمیٹلی یہ آدمی جو تھا وہ الکوہولزم کی وجہ سے اسپتال میں مر گیا. لیکن انہوں نے یہ کہا کہ چونکہ یہ موومنٹ الکوہولزم کی وجہ سے تو الکوہولک انانیمس کا نام سامنے آیا. اور اس میں بیسیکلی جو شروع ہوا تھا یہ تقریباً 100 لوگ تھے، اور یہ ریگولر میٹنگز رکھتے تھے اور ایک دوسرے کو انکریج کرتے تھے. اس کا کانسیپٹ یہ تھا کہ جس آدمی نے الکوہول سے سفر کیا ہے، وہ ریکور کر رہا ہے، وہ ان لوگوں کو جا کے اپنی ہیلپ آفر کرے انکنڈیشنلی، اور ایک کانسیپٹ کے ساتھ کہ میں نے جا کے ہیومینٹی کی خدمت کرنی ہے، اور تاکہ وہ ان کو اس چیز سے نجات دلائے. اور یہ ایک ایفرٹ 1 یا 2 یا 3 دفعہ نہیں ہے، یہ وہ ملٹیپل ٹائمز کرتے ہیں. اور اس میں جو الکوہول انانیمس کو جوائن کرنے کا صرف ایک شرط ہے، وہ یہ ہے کہ وہ آدمی کی اپنی مرضی ہونی چاہیے کہ وہ الکوہول سے یا منشیات سے چھٹکارا پانا چاہتا ہے. تو اس کے بعد اس وقت لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں جو کہ تقریباً 100-150 ڈفرینٹ آرگنائزیشنز ہیں جو ڈفرینٹ کانسیپٹ سے یہ چیز پروپیگیٹ کر رہی ہیں امریکہ میں اور باقی دنیا کے ملکوں میں. اور سائنسدانوں کو ابھی تک نہیں سمجھ آئی کہ اس کانسیپٹ کے پیچھے کیا ایسی چیز ہے جس میں کہ یہ اتنی کامیاب ہے. جی تھینک یو سو مچ. جی فریہ، ہم جاننا چاہیں گے، ہم نے کھانے پینے کی بات کی اور اس میں بیلنس دیکھنے کی ساری جو آپ نے طریقے ہمیں بتایا اس کو ہم نے سمجھا. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ہمیں سونے کے بارے میں بتایا. فزیکل ایکٹیویٹی جو ہے ہمیں پلیز اس کے بارے میں بھی کچھ ٹپس دیجیے گا. فزیکل ایکٹیویٹی اگین بہت امپورٹنٹ ہے. جیسے میں نے ذکر کیا تھا کہ اٹس اے ٹرائنگل. فزیکل ایکٹیویٹی ہم کیسے امپروو کر سکتے ہیں؟ ایک تو آپ 20 to 30 منٹس کی واک جو ہے وہ ڈیلی کی ضروری ہے. فار اے ہیلدی پرسن وہ 30 منٹس کی برسک واک کرے. لوگ عموماً کہتے ہیں ہاں جی ہم بازار سے ہو آئے، ہم نے فلانا کام کے لیے باہر گئے، ہم نے واک کر لی. وہ چیز نہیں. آپ اپنے لیے گھر سے نکلیں، 20 منٹ واک کریں، اور اپنے مائنڈ کو یہ کہیں کہ ہاں جی میں نے ہیلدی رہنے کے لیے واک کرنی ہے یا پھر میں نے ویٹ لاس کے لیے واک کرنی ہے. میں ہمیشہ ریکمینڈ کرتی ہوں کہ آپ سگنلز دیں مائنڈ کو، آپ کس پراپر چیز پازیٹیو سگنلز دے کر آگے چلیں. ٹھیک ہے. یہ پوچھنا چاہوں گی آپ سے میں کہ بچوں کو والنٹیئر کروانے کا کوئی فائدہ ہے؟ بہت فائدہ ہے کمل. اس سے سب سے پہلے بچہ بہت ساری چیزیں سیکھتا ہے. ایمپتھی سیکھتا ہے کہ میں بھی اس کی جگہ ہو سکتا تھا. ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ پرابلم سالونگ سیکھتا ہے. جب وہاں دیکھتا ہے اس کو لگتا ہے کیسے انہیں نکالنا ہے میں نے اس سے. پھر اس کے علاوہ مل جل کے رہنا سیکھتا ہے ڈفرینٹ لوگوں کے ساتھ. ڈفرینٹ اس کو پتہ چلتا ہے لوگ اور کیسے رہ رہے ہیں، میرے پاس کیا پریویلیج ہے، دوسرے کے پاس کیا نہیں ہے. یہ سب سے زیادہ وہ سیکھتا ہے. تو بہت زیادہ بچے کو میں تو کہتی ہوں شروع سے آپ والنٹیئر ورک کرائیں. بالکل بالکل. آپ دیکھیں کہ جب یہ زلزلہ آیا تھا تو ہمارے بچوں نے بہت کام کیا تھا اس میں نا، اور شروع سے ہمیں بچوں کو ایسے اداروں میں لے جانے کی ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ خیرن. آپ دونوں کا پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. ناظرین، یہاں سے جب ہم ہیلدی لائف سٹائل کی بات کرتے ہیں تو ایک بات ضرور سمجھ آتی ہے، اگر آپ اڑ نہیں سکتے تو بھاگنے کی کوشش کریں، اگر آپ بھاگ نہیں سکتے تو چلنے کی کوشش کریں، اگر آپ چل بھی نہیں سکتے تو کچھ کرال ہی کر کے دیکھ لیں. یعنی ہمیں ہر وقت جو کچھ بھی ہیں، جس سچویشن میں بھی ہم ہیں، اس سے کچھ نہ کچھ آگے سٹیپ لینے ہوں گے. ہم لیں گے تو ہمارے گھروں میں تبدیلی آئے گی اور ہم اپنے خاندانوں کو اپنے عقل کے استعمال سے اس خمر سے بچا سکیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.